बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआएं आपके लिए और आपके फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहें। मैं हूं रियाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इंतहाई अफसोसनाक, इंतहाई दिल दुखा देना, दिल को मैं कहती हूँ लर्जा देने वाला वाक़या है जो कराची में हुआ है, और इसकी पूरी डिटेल मैं आपको दूँगी। और आप ये सुन के आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि किस कदर शफ़ाक़ियत और किस कदर दरिंदगी हमारे माशरे में आ चुकी है। लोगों पे किया जाने वाला एतबार, लोगों को अपना समझने वाली रीत बहुत पुरानी हो गई। अब वो ज़माना ख़त्म हो गया कि आप जो कहते थे कि ये हमारा चाचा, ये मामा, ये ताया, वो ज़माने ख़त्म हो गए। अब भाई को भाई पे भरोसा नहीं रहा, ये वो ज़माना आ चुका है। इतने वाक़यात हम देखते हैं। ये सारा वाक़या जो दुआ फ़ातिमा का वाक़या है, जो उसके कत्ल का, उसकी ज़्यादती का, वो सारा सुनाने से पहले मैं आपको एक और चीज़ बताती चलूँ कि हम किसी को भी अपना समझ के घर में रख लेते हैं, या हम किसी को भी बच्चों को किसी के भी हवाले कर देते हैं कि आप ये हमारे बच्चे को संभाल लें, हमारे बच्चे को किसी रिश्तेदार के यहाँ छोड़ जाते हैं। ख़ास तौर पे वो लोग जो मियाँ बीवी दोनों काम कर रहे होते हैं, वो अपनी बच्चों की ज़िम्मेदारी से किसी हद तक थोड़ा सा उनकी ज़िम्मेदारी चेंज हो जाती है। ज़ाहिर उनको एक ऑफ़िस वर्क करना होता है, सुबह से लेकर शाम तक की या शाम से रात तक की ड्यूटी होती है। बच्चे तनहा होते हैं तो किसी रिश्तेदार के पास या घर में किसी मुलाजिम के पास बच्चों को छोड़ा जाता है, और उन बच्चों के ऊपर जो होता है, जिस तरह के उनके साथ सलूक होता है, ये मैं आपको ज़्यादा बताऊँ क्या, आप मुझसे बेहतर जानते हो। ये जो वाक़या हुआ है, ये कराची का वाक़या है। कराची का इलाका है महमूदाबाद, अख्तर कॉलोनी। ठीक है जी, ये वहाँ का वाक़या है। ये वाक़या कल रिपोर्ट किया गया, और जो इब्तदाई रिपोर्ट आई उसमें जो चीज़ें आई उसमें बहुत दिल दहलान देने वाली थी कि एक लड़की थी जिसका नाम दुआ फ़ातिमा था, जिसकी उम्र 10 साल थी। उस बच्ची के साथ उसके मुलाजिम ने जो है वो रेप करके उसका कत्ल कर दिया। ये रिपोर्ट आई, एक तूफ़ान बपा हो गया, एक हंगामा कि कराची में ऐसा वाक़या हो गया कि एक बच्ची को इस तरह से दरिंदगी के निशान लगा के जो है वो कत्ल कर दिया गया। इसको जो है वो मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स ने भी रिपोर्ट किया। अब आप इसकी संगीनी देखें। जब ये रिपोर्ट मीडिया पर आई और जब ये नशर की गई कि मुलाजिम ने, घर में काम करने वाले मुलाजिम ने जो है वो बच्ची का रेप किया गया, तो वो तमाम वालदैन, वो तमाम लोग जिनके घरों में मुलाजमीन रहते हैं, या जिनके जो अपने बच्चों को ड्राइवरों के हाथ स्कूल पिक एंड ड्रॉप करना या किसी भी जगह पर भेजना करते हैं, जिनके घरों में मुलाजमीन बहुत ज़्यादा होते हैं, वो एकदम शॉक हो गए कि ये क्या हुआ कि घर के मुलाजिम ने बच्ची के साथ जो है वो रेप करके उसका कत्ल कर दिया। बहुत ज़्यादा कल ये गर्दिश में रही ख़बरें, बहुत ही ज़्यादा लोग, एक हाई प्रोफाइल केस बन गया। और जब इसकी 6 घंटे के बाद इन्वेस्टिगेशन की गई, जब इस बच्ची का पोस्टमार्टम किया गया, तो जो रिपोर्ट सामने आई, जो उस पोस्टमार्टम में आया, वो इतना दिल दहला देने वाला था, ये उससे भी कहीं ज़्यादा हैरान कुन था। ये जुल्म बर्बरियत की वो कहानी रकम कर गया जिसे सोच के इंसान, अगर हम अपने आप को अशरफुल मखलूक़ात कहते और हम अपने अल्लाह से अपने लिए रहमत तलब करते, तो हम जैसे इंसान जो है वो रूह उसकी कांप गई कि हमारे मुल्क में ऐसे भी मुसलमान मौजूद हैं, ऐसे भी इंसान मौजूद हैं, ऐसे भी हैवान नमा इंसान जिनके लिए अल्लाह ने कायनात खल्क़ की अपने अशरफुल मखलूक़ात के लिए, उनके भेस में किस किस्म के दरिंदे मौजूद हैं। इस पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक बच्ची को पहले कत्ल किया गया और उसके बाद उसके साथ ज़्यादती की गई। अस्तग़फ़िरुल्लाह, इतना दिल दुखाने वाला ये वाक़या कि पहले बच्ची को जो है वो कत्ल किया गया, उसके बाद बच्ची के जो है वो लाश के साथ उसकी बेहुरमती, उसके साथ ज़्यादती की गई, और वो भी 10 साला बच्ची। अब ये पूरा वाक़या आप सुने कि क्या हुआ, कौन सा मुलाजिम था, क्या था ये, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन हुई, कल ये हाई प्रोफाइल केस बना, अलर्ट हो गई, अदारे अलर्ट हो गई, ये कैसा वाक़या है। उसके बाद जो चीज़ें आई वो इनकशाफात आप सुनते जाएँ और हैरान होते जाएँ। अच्छा जी, ये जिस अख्तर कॉलोनी में जो घर था उसके अंदर एक फ़ैमिली रहती थी, इन्हीं के कज़न की फ़ैमिली रहती थी। उनका एक नौकर, एक मुलाजिम जो था वहाँ पे रिहाइश पजीर था। अब ये जो बच्ची है, 10 साला बच्ची, ये खाना देती थी उस मुलाजिम को, तो ये बच्ची खाना देने के लिए वहाँ गई है। और जब खाना देने बच्ची वहाँ गई, ये सोचने की बात है कि छोटे बच्चे को आपने क्यों भेजा। अब देखें ना कितना एतबार होगा, ये कितना, अक्सर ये जो मुलाजमीन जो घर पे रहते हैं ना, ये छोटे बच्चे जो घर के बच्चे होते हैं, उनको बिल्कुल अपने बहन भाई, अपने सगों की तरफ समझने लगते हैं, बड़ा प्यार करते हैं। तो माँ बाप को बड़ी जल्दी ट्रस्ट हो जाता है, वो कहते देखो कितने प्यार से हमारे बच्चे को मिल रहा है, हमसे मिल रहा है। बच्चे भी बड़ी जल्दी क्लोज हो जाते हैं। एक बंदा जो घर के अंदर जो मुलाजमीन रह रहे होते हैं, उनसे बच्चे बहुत ज़्यादा अटैच हो जाते हैं, उनको अंकल कहते हैं या चचा कहते हैं, इस तरह के कोई नाम रख देते हैं, बहुत अटैचमेंट हो जाती है। इसमें सारे मुलाजमीन बुरे नहीं होते, बहुत अच्छे, बहुत प्यार करने वाले मुलाजमीन भी होते हैं। सबको क्यों ख़राब करें, सबके नाम लेके क्यों बदनाम किया जाए। कुछ बहुत ही ज़्यादा वफ़ादार और बहुत अच्छे मुलाजमीन भी हैं, मगर उसमें आजकल का जो माशरा है इसमें कोई भी किसी पे एतबार नहीं कर सकता।
اب اس کے گھر والوں نے اس بچی سے کھانا دیا، ٹرے میں رکھ کے کھانا جو ہے اس بچی کے، اس بندے کا نام ہے جی ذیشان، ذیشان کے پاس پہنچی، ذیشان نے جو ہے بچی کو پکڑا ہے، اس کے زیادتی کی کوشش کی ہے۔ اب ذیشان نے جو پولیس، کیونکہ پولیس گرفتار کر چکی ہے ذیشان کو، ذیشان گرفتار ہو گیا اور جب 2-4 تھپڑ کھائے ریمانڈ پر گیا، اس کی جب تفتیش ہوئی تو اس نے ساری باتیں اگل دی۔ اس نے کہا کہ میں قتل نہیں کرنا چاہتا تھا بچی کو، میں بچی کے ساتھ زیادتی کرنا چاہ رہا تھا، مجھ پہ شیطان حاوی آ گیا، مجھ پہ شیطان آیا، میں نے بچی کو دبوچا، بچی نے چیخیں مارنا شروع کر دی، پھر میں نے کمرے کا دروازہ لاک کر کے بچی کے گلے میں دوپٹے سے جو ہے وہ پھندا ڈال کے بچی کو قتل کر دیا، اور اس کے بعد بچی کے ساتھ جو بدسلوکی کی گئی۔ یہ اس انسان، اس درندہ صفت انسان کے دیکھیں، اسی لیے ایک تو کہتے ہیں نا، اللہ پاک فرماتے ہیں کہ محرم اور نامحرم کا خیال رکھیں، بچیاں بھی ہیں تو ان کو اپنے سگے اگر چاچا ماموں بھی ہے تو ان کے پاس ایک قاعدے کرینے کے ساتھ بھیجیے۔ تنہائی سب سے بڑا عذاب ہے، شیطان اسی وقت آتا ہے جب تنہائی ہوتی ہے، اسی لیے اس چیزوں کو جو لوگ اسلام کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں، بہت ساری باؤنڈریز دی گئی ہیں، وہ اسی لیے ہے۔ اگر ہم ان چیزوں کو فالو نہیں کرتے تو پھر یہ سارے کیسز ہوتے ہیں۔ اب یہاں یہ کہنا ہے کہ اس بندے کا ایمان اتنا کمزور تھا کہ اس کے اوپر شیطان حاوی آ گیا، کہ اس کو اپنے سامنے موجود 10 سالہ بچے کے اوپر بھی رحم نہیں آیا اور اس کو اس بےایمانہ طریقے سے قتل کیا، اور اس کے بعد اس کی لاش کے ساتھ بے حرمتی کی گئی۔ یہ انتہائی سنگین، اور یہ دعا فاطمہ جو ایک بچی تھی، یہ بڑے کرب اس کے ماں باپ کے دل سے پوچھیں، ان کا حال آپ کو نہیں پتہ، اس ماں کا، اس کو غش آئے ہوئے اور وہ ہوش میں نہیں ہے۔ کل سے لے کے یہ ٹائم ہو گیا، وہ ماں ابھی تک ہوش میں نہیں ہے، ابھی تک ہاسپٹلائز ہے، اس باپ کو قرار نہیں ہے۔ یہ جو بچیاں جدا ہوتی ہیں، یہ بچیوں کے ساتھ جو ظلم ہوتا ہے، یہ ان سے پوچھیں جن کی بچے جدا کیے جاتے ہیں، جن کے ساتھ یہ ظلم کیے جاتے ہیں۔ اب اس سارے ہول معاملے کا میں نے جو سد بات نکالا ہے، ایک تو ہمارے یہاں یہ جو موبائل فونز آ گئے اور اس کے اندر جو انٹرنیٹ کے پیکج اور اس کے اوپر بیٹھ کے جو پاکستان نمبر 1 ملک ہے دنیا میں جو کہ واہیات ویڈیوز اور فلمیں دیکھتا ہے، غیر اخلاقی چیزیں دیکھی جاتی ہیں، اس کے اندر بچیاں بھی ہیں، لڑکے بھی ہیں، خواتین، مرد، بوڑھے سب شامل ہیں۔ دنیا کا پہلا ملک ہے جو گندی چیزیں دیکھتا ہے، اور دنیا کا پہلا ملک ہے جو اللہ کے نام پر بنا بھی تھا، اور جو اتنا زیادہ اس کے اندر جو مسلمان ہے جو چیریٹی کرتا ہے، جو اللہ کے نام پہ پیسے بھی خرچ کرتا ہے۔ تضاد دیکھیے، یہاں تضاد دیکھیے، یہاں تضاد، نیکی میں بھی پیش اور برائی میں بھی پیش۔ پاکستانیوں کے لیے بڑے شرم کا مقام ہے، ہمارا ایمان کہاں ہے؟ ہم ایمان کے کس درجے پر ہیں کہ ہم کس قسم کے لوگ ہیں، ہم کیا کیا چیزیں دیکھتے ہیں؟ جب ہم یہ ساری چیزیں دیکھیں گے تو ہمارا دماغ آٹومیٹک گندا تو ہوگا، پھر جب گندا ہوگا تو ہمیں یہی نہیں پتہ چلے گا یہ سامنے ہے کون، ہمارے سامنے ہے کون۔ نشہ اسی لیے حرام کیا گیا ہے۔ اب اس سارے معاملے میں ان چیزوں کے اوپر بھی کوئی نہ کوئی دیکھنا چاہیے، کوئی نہ کوئی روک تھام ہونی چاہیے، اور دوسرا اپنے بچیوں کے معاملے میں کیئرفل ہو جائے، بچوں کے معاملے میں بھی، بیٹا بیٹی کیا کوئی بھی ہو، آپ کو معلوم ہے یہ لڑکا لڑکی دونوں کے ساتھ اس وقت جو زیادتیاں بچوں کے ساتھ ہو رہی ہے۔ اپنے بچوں کو اپنا خیال رکھیں، اپنے انڈر رکھیں، بچوں کو کسی بھی ایسے جو آپ کے دور کے جو رشتہ دار ہوتے ہیں، یا دور کے کزنس ہوتے ہیں، یا دور کے مامے تارے پھپھیاں جو ہوتے ہیں، جو لوگ ہوتے ہیں، ان سے بچائیں، نہ بھیجیں ان کے پاس، نہ ان پہ ٹرسٹ کریں، کسی پہ بھی ابھی آپ ٹرسٹ نہیں کر سکتے سوائے ماں باپ اپنے پاس رکھنے کے، بچوں پہ ٹرسٹ، کسی کے اوپر بھی ٹرسٹ مت کریں، پھر اس قسم کے واقعات جنم لیتے ہیں، شیطان بڑے آرام سے ورغلا لیتا ہے۔ اللہ پاک ان کے ماں باپ کو صبر دے، اور جو ان کے مجرم ہے اس کو قرار فائر کے جو ہے وہ سزا دی جائے۔ اور یہ ایک ویڈیو تھی، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک تمام بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، سب کی عزت، مال، جان و آبرو کی حفاظت کریں۔ مشکل ٹائم ہے، مگر اللہ کی دعا، اللہ سے مدد، صدقہ خیرات دینے سے ہم اس مشکل وقت سے نکل سکتے ہیں۔ ہم صبح اٹھتے ہی اگر آپ صدقہ نکال دیں تو آپ اس طرح کی پریشانیوں سے بچ جاتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک چھوٹا سا ایک ہم لوگوں کے لیے ایک ہے اللہ کی طرف سے کہ ہم صدقہ دے کے بلاؤں کو دور کر سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔